अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। IMF प्रोग्राम में भी चले गए, दोस्त मुल्कों से तकरीबन 15 अरब डॉलर्स भी मिल गए। मईशत के ICU से निकलने के दावे भी कर दिए, मगर फिर भी मुआशी गैर यकीनी की कैफियत ख़त्म नहीं हो रही है, बल्कि बढ़ती जा रही है। डॉलर की कीमत मुसलसल बढ़ रही है और हुकूमत खामोश है। स्टॉक मार्केट बेयकीनी का शिकार है, संभल नहीं रही। आलमी इदारे अब भी मुआशी सूरत हाल से मुतमईन नहीं हैं। डॉलर की कीमत में आज फिर इजाफा हुआ। इंटरबैंक में डॉलर की कीमत में ₹1.89 का इजाफा हुआ, जिसके बाद डॉलर की कीमत ₹164.05 हो गई और ओपन मार्केट में डॉलर की कीमत ₹163.50 हो गई। सिर्फ जून के महीने में डॉलर की कीमत में तकरीबन ₹15 का इजाफा हो चुका है। मुसलसल डॉलर बढ़ रहा है, मगर ना तो स्टेट बैंक मुदाखलत कर रहा है और ना ही हुकूमत कोई एक्शन ले रही है। अलबत्ता मुलाकातें जरूर हो रही हैं। गवर्नर स्टेट बैंक ने वज़ीर आज़म इमरान खान से 2 दिनों में 2 मुलाकातें की हैं। गुज़िश्ता रोज़ जब डॉलर की कीमत में ₹6 का इजाफा हुआ था, तो उसके बाद वज़ीर आज़म इमरान खान से गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाक़ी ने मुलाकात की थी और फिर आज गवर्नर स्टेट बैंक ने वज़ीर आज़म से दूसरी मुलाकात की। और इस मुलाकात में जियो न्यूज़ के ज़राए के मुताबिक डॉलर की कदर में इजाफे पर बातचीत हुई। गवर्नर स्टेट बैंक ने डॉलर की कीमत में इजाफे पर वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी और वज़ीर आज़म ने गवर्नर स्टेट बैंक को इस मामले में मुसलसल आगाह रखने की हिदायत भी की। ये माजी में भी वज़ीर आज़म कह चुके हैं कि हमने स्टेट बैंक से कहा है कि हमें आगाह रखा जाए। अब ज़राए के मुताबिक इस मुलाकात में तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा जहांगीर तरीन भी मौजूद थे। जहांगीर तरीन साहब हुकूमत का हिस्सा नहीं है, एक बिजनेसमैन हैं और वो इन मुलाकातों में मौजूद हों। ज़राए बता रहे हैं इन मुलाकातों से साफ जाहिर है कि वज़ीर आज़म इमरान खान डॉलर की कीमत में इजाफे से आगाह हैं, मगर कोई एक्शन नहीं ले रहे और ना ही उन्होंने कोई बयान जारी किया है। इसलिए तासुर बढ़ रहा है कि जो कुछ भी हो रहा है वो हुकूमत की मर्जी से हो रहा है। वज़ीर आज़म ने आज बढ़ती हुई महंगाई का नोटिस लिया है और हुक्काम को फौरी एक्शन लेने की हिदायत की है, मगर डॉलर के हवाले से वज़ीर आज़म की कोई हिदायत सामने नहीं आई है। माजी में जब भी डॉलर के कदर में इजाफा होता था तो वज़ीर आज़म बाकायदा तौर पर कौम को बताते थे अपोजिशन लीडर की हैसियत से कि कितना कर्ज़ों में इजाफा हो रहा है, किस तरीके से मईशत तबाह हो रही है। मगर अब महंगाई में जो इजाफा है उसका वज़ीर आज़म ने सख्त नोटिस लिया है। रुपए की कदर जो गिर रही है, डॉलर के कदर में जो इजाफा है उसका वो नोटिस नहीं ले रहे हैं। अब रुपया गिर रहा है तो महंगाई होगी, शरह सूद और बढ़ेगी, तरक्की और कम होगी। महंगाई एक नतीजा है जिसकी वजूहात कुछ और हैं, मगर वज़ीर आज़म वजूहात पर नहीं सिर्फ नताइज पर एक्शन लेने की बात कर रहे हैं, जिससे मीडिया पर खबर तो बन जाएगी मगर महंगाई नीचे नहीं आएगी। गुज़िश्ता साल जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई उस वक्त डॉलर की कीमत ₹122 थी, जो अब बढ़कर ₹164 हो गई है। यानी गुज़िश्ता 10 माह में डॉलर की कीमत में ₹42 का इजाफा हो चुका है। जाहिर है जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो रुपए की कदर में उस वक्त भी गुंजाइश मौजूद थी गिरने की। ₹140 तक गया तो फिर असद उमर साहब ने कहा कि इक्विलिब्रियम है। उसके बाद रुपया क्यों गिर रहा है, इसका मईशत को फ़ायदा हो रहा है या नुकसान, ये हुकूमत नहीं बता रही है। इसके अलावा स्टॉक मार्केट भी गैर यकीनी की कैफियत का शिकार है। स्टॉक मार्केट का 100 इंडेक्स आज भी गिरा, 314 पॉइंट्स आज भी कम हुए और 33,774 पर इंडेक्स आ गया है। साथ ही ज़र मुबादला के ज़खायर में भी कमी हो रही है। स्टेट बैंक के मुताबिक मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर $28 करोड़ से कम होकर 14 अरब 35 करोड़ डॉलर रह गए। स्टेट बैंक के मुताबिक स्टेट बैंक के ज़खायर $32 करोड़ कमी से अब 7.28 अरब डॉलर हो गए हैं और शेड्यूल्ड बैंकों के ज़खायर $3.4 करोड़ इजाफे के साथ $7.06 हो गए हैं। इसके अलावा आज आलमी रेटिंग एजेंसी फिच की रिपोर्ट भी सामने आई, जिसके मुताबिक कारोबारी तबके का एतमाद कम हो रहा है और सरमायाकारी मनफी असर ले रही है। IMF प्रोग्राम में इक्तिसादी और मॉनेटरी पॉलिसियाँ सख्त रहेंगी। ये प्रोग्राम कम मुद्दत में मईशत के लिए मनफी होगा। फिच के मुताबिक पाकिस्तान की GDP ग्रोथ रवा माली साल में 3.2% रहेगी और आइंदा माली साल में और कम होकर 2.7% होने का इम्कान है। महंगाई बढ़ेगी, क़ुव्वत ख़रीद कम होगी। फिच के मुताबिक मुआशी तरक्की हुकूमती हदफ से कम रहेगी। खाम तेल की कीमतों की वजह से दरामदात बढ़ेंगी। स्टॉक मार्केट का गिरना मईशत पर एतमाद को कम कर रहा है। जुलाई 2018 से स्टॉक मार्केट 14% गिरकर मार्च 2016 की सतह पर आ गई है। रिपोर्ट के मुताबिक कारोबारी तबके का एतमाद कम हो रहा है, सरमायाकारी मनफी असर ले रही है। सीपेक सरमायाकारी मईशत को सपोर्ट फराहम कर सकती है। अलार्मिंग रिपोर्ट है जो मुआशी सूरत हाल की अक्कासी कर रही है। गुज़िश्ता 10 माह में मुसलसल
गैर यकीनी की कैफियत है। IMF के प्रोग्राम में जाने की खबर आ गई, गैर यकीनी खत्म नहीं हुई। बजट आ गया, फिर भी गैर यकीनी खत्म नहीं हुई। करेंसी मार्केट, स्टॉक मार्केट मुसलसल गैर यकीनी का शिकार है। हमारे साथ माहिर मईशत और साबिक वज़ीर ख़ज़ाना हाफिज़ पाशा साहब मौजूद है, जिनकी राय को खुद हुकूमत बहुत मुअतबर समझती है। हमारे साथ मोहम्मद सुहेल भी मौजूद होंगे। हाफिज़ पाशा साहब से शुरू करते हैं। पाशा साहब, बहुत शुक्रिया। ये रुपया मुसलसल गिरे जा रहा है, रुपये में गिरने की गुंजाइश तो बहरहाल थी, जैसा कि हमने भी जिक्र किया, मगर इतना गिर जाएगा ये खबर आपको लग रहा है कि अभी भी ये जो रुपये का गिरना है ये इस वक्त भी मईशत के फ़ायदे में ही है, या अब आपको लगता है कि ये काउंटर प्रोडक्टिव है, इससे मज़ीद महंगाई बढ़ेगी, नुकसान हो रहा है, हुकूमत को इंटरवीन करना चाहिए? बिस्मिल्लाह, मेरा ख़्याल ये है कि ये जो करेंसी को गिराया जा रहा है, आप नोट करेंगे कि IMF के बोर्ड की मीटिंग जो है वो 3 तारीख जुलाई में मुकर्रर की गई है, और शायद ये वो एक आखिरी प्रायर कंडीशन है जो हम पूरा नहीं कर पाए हैं। तो लिहाजा मेरे ख्याल से एग्रीमेंट आपस में जो नेगोशिएशंस हुए थे उसमें कोई रुपए की कदर तय की गई थी, और अब कोशिश ये होगी कि उस कदर तक उसको गिराया जाए ताकि बोर्ड में कोई प्रॉब्लम ना हो। अलबत्ता जो आपने सवाल किया कि उसके असरात क्या होंगे, अब आप देखिए, जब आप करेंसी को 10% से फ़र्ज़ कीजिए गिराते हैं तो उसके नतीजे में होता यह है कि अफरात ज़र में हमने देखा है कि तकरीबन 4% इजाफा होता है। 10% रुपया गिरे तो कीमतों में 4% ओवरऑल कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में इजाफा होता है, जो कि बड़ा नुमाया इम्पैक्ट है। तो यानी कि अगर पिछले साल 9% थी हमारे अफरात ज़र की रफ्तार, तो इस साल ऑलरेडी हम तकरीबन 13% पर जा चुके हैं। दूसरी तरफ जो परेशान कुन बात यह है कि आप जब 1 रुपया क़र्ज़े में आप देखेंगे कि इजाफा होता है, जब करेंसी गिरती है 1 रुपये से, तो आपके क़र्ज़ों में फॉरेन डेट में तकरीबन 100 अरब का इजाफा होता है। तो अब आप देखिए कि पिछले 2-3 दिन में ही उन्होंने तकरीबन 11 से 1200 अरब के हमारे क़र्ज़ों में इजाफा कर दिया है, और जो सालाना हमें डेट सर्विसिंग करेंगे उसमें तकरीबन 50 अरब एक्स्ट्रा हमें देना पड़ेगा, जिसकी प्रोविज़न इस बजट में नहीं है, इसलिए कि ये बजट बनाया गया था 150 रुपये फ़ी डॉलर के कैलकुलेशन पर, और ये बजट ऑलरेडी आउट हो चुका है, इसलिए कि अब आपकी कदर जो है वो 10% गिर गई। सब अगर हुकूमत ने ये IMF से कमिट किया हुआ था, इसके बावजूद 150 रुपये पर बजट बनाना, बिजनेस कम्युनिटी को 140 रुपये पर कहना कि अब रुपया मजीद नहीं गिरेगा, इक्विलिब्रियम प्राइस है, फिर 150 पे वज़ीर आज़म का दोबारा उनसे ये कहना, फिर रुपये का 164 रुपये हो जाना, तो ये मार्केट फोर्सेस पर छोड़ दिया है इन्होंने, जो कि आपके ख्याल में एक अच्छा अमल है जिसकी वजह से रुपया मुसलसल गिर रहा है और हुकूमत को पता नहीं है, या पता था गलत बयानी कर रहे थे? क्या आप कहेंगे, इन्हें समझ में नहीं आ रही है? सब समझ में आ रही है, मगर बिजनेस कम्युनिटी से गलत बात की। देखिए, मार्केट फोर्सेस पे अगर छोड़ा जाता तो आप पिछले दिनों जो देखिए जो हालात हमारे होते जा रहे हैं, पिछले 7 हफ्तों में मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि हमारे रिज़र्व्स में 3.2 अरब डॉलर की कमी आई है। यानी कि हर हफ्ते हमारे रिज़र्व्स तकरीबन $450 मिलियन गिर रहे हैं। ये रफ्तार आगे चलकर अगर इस तरह कायम रही तो आपके रिज़र्व्स ना होने के बराबर रह जाएंगे। आज का जो खबर है कि स्टेट बैंक के रिज़र्व 7.3 अरब डॉलर पर आ चुके हैं, जो कि सिर्फ 1.5 महीने के इंपोर्ट के लिए मुनासिब हैं। तो हालात तो बहुत तेज़ी से ख़राब होते जा रहे हैं। आपका करंट अकाउंट डेफिसिट जो हम कुछ महीने पहले कह रहे थे कि 12 अरब डॉलर होगा, आपको याद होगा पिछले फाइनेंस मिनिस्टर साहब कहते थे कि हम 12 अरब डॉलर पर ले आएंगे। अब अंदाज़ा ये हो रहा है कि कम से कम 14 अरब डॉलर होगा। तो हालात जो हैं वो तेज़ी से ख़राब होते जा रहे हैं, और शायद फंडामेंटल्स में चूँकि ख़राबी आ रही है तो किसी न किसी वक्त डॉलर की कमी करने का वक्त आ गया था शायद, चूँकि अब तो कह रहे हैं कि मार्केट डिटर्मिन्ड है। मगर मेरा ख़्याल ये कि इसमें टाइमिंग का भी दखल है। ये IMF के बोर्ड की मीटिंग से पहले ये जो पूरा कमिटमेंट था वो पूरा करना चाहिए।
मतलब फिर ظاہر ہے جو مشکل فیصلے ہوتے ہیں، چاہے وہ ڈالر کی قدر بڑھنا ہو، مہنگائی ہو، شرح سود بڑھنا ہو، جس سے سرمایہ کاری بری طریقے سے متاثر ہو رہی ہے، وہ اس لیے کہ جاتے ہیں کہ پھر مشکل حالات سے گزرے عوام، مگر پھر اسٹیبلائزیشن آئے اور پھر گروتھ آئے۔ ان فیصلوں کے نتیجے میں وہ اسٹیبلائزیشن اور گروتھ کا پیٹرن آپ کو نظر آ رہا ہے کہ میڈیا ٹرم میں اسٹیبلائز ہو جائیں، لانگ ٹرم میں گروتھ کی پر معیشت چڑھتی نظر آئے؟ یہ آپ کا بڑا مناسب سوال ہے۔ آپ نے کیا کیا نہیں کیا پچھلے سال؟ آپ نے قدر جو ہے تقریباً 35% ایک سال میں گرائی روپے کی۔ آپ نے انٹرسٹ ریٹ کو ڈبل کر دیا۔ آپ نے اپنے ڈیولپمنٹ سپینڈنگ میں 30% کی کمی کی، اور آخر جب آپ سال کے اینڈ پہ آئے ہیں تو پتہ یہ چل رہا ہے کہ ہمارا بجٹ خسارہ جو ہے وہ تقریباً، گورنمنٹ تو کہہ رہی ہے 7.2% جی ڈی پی کا، مگر ہمارا اندازہ یہ ہے کہ کم از کم یہ 8% جی ڈی پی ہوگا۔ سال کے آغاز میں آپ نے کہا تھا کہ 4.9%، اور پی ٹی آئی کی حکومت نے سپلیمنٹری بجٹ میں کہا تھا کہ 5.1%۔ 3% لگ بھگ ڈیفیسٹ میں اضافہ ہونا، یہ تقریباً 1000 ارب زیادہ ہے۔ یہ کس طرح کی فائنینشیل مینجمنٹ ہے؟ تو لہٰذا فسکل سائٹ پہ تو اسٹیبلائزیشن نہ ہوئی۔ اگلے سال بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا فسکل ڈیفیسٹ جو ہے وہ 7.2 سے ماشاءاللہ کم ہو کر 7.1% پہ آ جائے گا۔ یہ کوئی کمی ہوئی؟ یہ کوئی فسکل اسٹیبلائزیشن ہوا؟ دوسری طرف آپ نے بجٹ سپیچ میں یہ فرمایا کہ ہم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس وقت کہہ رہے تھے 13، اب لگ رہا ہے کہ 14 ارب ڈالر ہوگا۔ ہم 13 سے اس کو 6.5 ارب ڈالر پہ لے آئیں گے ماشاءاللہ۔ اگر آپ اس کو اس لیول پہ لانا چاہ رہے تھے تو آپ نے ایکسپورٹس پہ اتنے نیگیٹو قسم کے اقدامات کیے ہیں کہ اس سے ایکسپورٹس میں اضافے کی کمی ہو چکی ہے۔ تو کہاں سے آپ 14 ارب ڈالر سے 6.5 ارب ڈالر پہ لے کر آئیں گے؟ اور اگر لانے کی کوشش کریں گے تو خدا نخواستہ روپے کی جو قدر ہے اس کو اتنا کم کرنا پڑے گا کہ جس کے بارے میں ہم اس وقت سوچ بھی نہیں سکتے، اور میں کوئی فگر دینا نہیں سمجھتا مناسب، مگر مجھے خطرہ یقیناً یہ لگتا ہے کہ پچھلے سال سے بھی زیادہ آپ کو اگلے سال کرنسی گرانا پڑے گی اگر آپ اسٹیبلائزیشن کی طرف آگے بڑھنے کی کوشش کر رہیں گے اور کامیاب ہوئیں گے۔ بہت شکریہ حافظ پاش صاحب موجود تھے۔ وہ کہہ رہے ہیں صورتحال مزید خراب ہو رہی ہے، مزید کرنسی کو گرانا پڑ جائے گا جس طریقے سے حکومت معاشی پالیسی کو چلا رہی ہے۔ ہمارے ساتھ ماہر معیشت تجزیہ کار محمد سہیل صاحب بھی موجود ہیں۔ محمد سہیل صاحب بہت شکریہ۔ ویسے پہلے یہ تھا کہ غیر یقینی کی صورتحال ہے کیونکہ حکومت آئی ایم ایف کا نہیں ڈیسائیڈ کر رہی، پھر کر لیا انہوں نے مشکل سے جا کے آئی ایم ایف کا ڈیسائیڈ، تو پھر تھا کہ بجٹ میں شاید بہت مشکل فیصلے ہوں گے، وہ بجٹ بھی آ گیا اور آپ ہی نے کہا تھا کہ اتنا سخت نہیں ہے جتنا توقع کی گئی تھی، سخت ضرور ہے مگر اتنا سخت نہیں ہے، اتنا برا نہیں ہے بجٹ۔ اب وہ بھی گزر گیا مگر اسٹاک مارکیٹ سنبھل کے نہیں دے رہی ہے، روپیہ بھی نہیں سنبھل رہا، حالانکہ حکومت نے 2 دفعہ یقین دہانیاں کرائی ہیں۔ کیا وہ یقین دہانی غلط کرائی تھی؟ وہ کر نہیں سکتے اس کو مینیج؟ کیا کہیں گے آپ؟ لیکن جہاں تک کرنسی کا مسئلہ ہے وہ تو ہمیں یہ ریئلائز کرنا پڑے گا مارکیٹ پارٹیسپینٹس کو کہ یہ ایک رجیم چینج ہو رہی ہے۔ پاکستان میں جب سے فارن کرنسی لبرلائزیشن شروع ہوئی 1991 سے لے کر اب تک ایک طرح سے ہمارا فکس رجیم ہی رہی ہے، اور ہم اس کو فلیکسیبل کہتے رہے ہیں مگر وہ ٹرو اسپرٹ میں مارکیٹ فورسز کو ریپریزنٹ نہیں کرتی تھی۔ تو ایک تو پچھلے کوئی 30 برس سے نہ میڈیا کی عادت رہی ہے نہ بزنس کمیونٹی کی کہ وہ روپی کی فلکچویشن کو کبھی آبزرو کر سکیں، اکا دکا سال میں ڈی ویلیویشن ہو جاتی تھی۔ اب چونکہ آئی ایم ایف سے معاہدے میں یہ طے پا لیا ہے حکومت نے، جس طرح گورنر سینٹرل بینک نے بتایا کہ یہ جو ڈیمانڈ سپلائی کی بیس پہ مارکیٹ ڈریون ایکسچینج ریٹ ہوگا، تو اطلاعات یہ ہیں کہ جون کے اینڈ میں بہت بڑی پیمنٹس ہیں، ڈیٹ کی ری پیمنٹس ہیں، جس کی وجہ سے جو پاکستانی روپے کی قدر ہے وہ گری ہے۔ تو روپے کی قدر کی گرنے کی تو یہ وجہ ہے۔ جہاں تک اسٹاک مارکیٹ کا سوال ہے، اب شاہزاد بھائی آپ کو بھی پتہ ہے کہ جو ملک میں ایک تو اکانومی کے حالات بہت ہی برے ہیں اور چیلنجز ہیں، وہ سب کو پتہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ نان اکانومک فیکٹرز ایک تو پہلے سے تھا جس میں کوئی کمی نہیں ہوئی۔ میرا حوالہ ہے جو ٹیکسیشن کے میجرز ہیں یا ٹیکس اتھارٹیز کے لیٹرز آ رہے ہیں، جو دوسری انویسٹیگیٹو ایجنسیز کے طرف سے جو خبریں آ رہی ہیں۔ ابھی ہم نے پچھلے دنوں سنا کہ ایک آئی پی پیز کے سی ایف او کو کے ساتھ انویسٹیگیشن ہو رہی تھی،
اور ایک اور نان اکانومک فیکٹر جو بجٹ پریزنٹ کیا گیا ہے، بہت اچھا بجٹ ہے، بہت اس میں بولڈ اقدامات کیے گئے ہیں، مگر بہت ساری چیزیں جو کی گئی ہیں جس کی وجہ سے جو ریزسٹنس آ رہا ہے، اور اسی طرح کا ریزسٹنس ہم نے انڈیا میں بھی دیکھا تھا جب نوٹ بندی شروع ہوئی تھی اور جب وہاں جی ایس ٹی لاگو ہوا تھا. تو میرے خیال میں اکانومک فیکٹرز تو اسٹاک مارکیٹ کو اثر کر ہی رہے تھے، بٹ نان اکانومک فیکٹرز جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ اثر کر رہے ہیں. مگر کہیں کہیں ریزسٹنس پر حکومت گیون بھی کر رہی ہے. تمباکو لابی ہے جس میں خود تحریک انصاف کے اپنے رہنما شامل ہیں، وہ ٹیکس نیٹ میں لے کے آتے، اس کی بہت زیادہ اقدامات خود حکومت نے شروع کیے تھے، وہ ریورس کر دیا ہے کسانوں کو بنیاد بنا کر. ساتھ میں بتائیے گا کہ اب بڑی ڈیوائیڈڈ ڈیبیٹ ہے. پہلے تو اکثر تقریباً اکانومسٹ کی رائے تھی کہ بھئی روپیے کو گرانا چاہیے، اوور ویلیوڈ ہے، مگر اب یہ رائے بہت زیادہ ڈیوائیڈڈ ہو گئی ہے اور اس حق میں زیادہ نظر آ رہی ہے کہ بھئی اتنا نہ گرائیں، اب اس کو گرانے کا مزید فائدہ نہیں ہے، اس سے مزید مہنگائی ہوگی اور یہاں سے ایکسپورٹس بھی نہیں بڑھ رہی ہیں، امپورٹس کو کرٹیل اس طریقے سے کرنے میں نقصان ہی ہے معیشت کا. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور اگر یہ نئے رجیم میں چلی گئے ہیں یہ، جس کی وجہ سے فری مارکیٹ اگر ہے، تو پھر آپ سمجھتے ہیں پھر کمٹمنٹس غلط کر رہے تھے؟ پہلے 140 روپے پہ کہہ رہے تھے اب ٹھیک پرائس ہے، پھر 150 پہ وزیر اعظم کہہ رہے تھے ٹھیک پرائس ہے. دیکھیں، اول تو یہ نہ پرائم منسٹر، نہ فائنانس منسٹر، نہ سینٹرل بینک گورنر، جب آپ نے ایک کرنسی کو رجیم ہی چینج کر دیا، جب مارکیٹ ڈریون ہے تو اس کی فورکاسٹ کوئی نہیں کر سکتا. اس کا سارا دار و مدار ڈیمانڈ سپلائی پر ہے. پیسے آ گئے تو یہ 120 بھی ہو سکتا ہے، اور ملک میں اگر پیسے نہیں آئے تو یہ 180 200 بھی ہو سکتا ہے. جس طرح ایک کمپنی کا شیئر پرائز ہے، اس کا سی او نہیں تعین کرتا کہ اس کی شیئر پرائز کیا ہوگی، اس طرح مارکیٹ ڈریون یا فری فلوٹ کرنسی کا تعین جو ہے وہ ڈیمانڈ سپلائی ڈائنامکس کرتی ہیں. اور اگر ملک میں پیسہ آئے گا تو روپی بہتر ہوگا، اور اگر نہیں آئے گا تو وہ بہتر نہیں ہوگا. تو اس لیے میرے خیال میں یہ پوری رجیم چینج ہو گئی ہے. جہاں تک آپ کا سوال ہے، دیکھیں، ایک تو پاکستان میں یہ ایکسٹرنل اکاؤنٹ کا مسئلہ پچھلے 2 سال سے چل رہا تھا. تو پہلے سیاسی پیچیدگیاں تھیں، پھر الیکشن تھے، پھر الیکشن کے بعد اس حکومت نے جو 9-10 مہینے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے، تو اس سے جو زخم ہے وہ اتنا گہرا ہو گیا ہے کہ اب جو ہے اس کرنسی کی ایڈجسٹمنٹ اور انٹرسٹ ریٹ کی ایڈجسٹمنٹ اور جو ٹیکسیشن میجر جو بجٹ میں لیے گئے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. تو یہ ہمیں طے کر لینا چاہیے کہ اگلے سال کم از کم، یا ہو سکتا ہے 2 سال بھی، یہ جو ٹرانزیشن ہے یہ بہت ہی پینفل ہوگا. اور اگر اس پینفل ٹرانزیشن کو ذرا سا اسموتھ کرنا ہے یا بہتر کرنا ہے، تو اس کے لیے جس طرح میں نے کہا کہ کانفیڈنس اسٹور کرنا پڑے گا، جس کے لیے وہ نان اکانومک فیکٹرز جو آج ہماری اکانومی میں موجود ہیں اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ. تجزیہ کار محمد سہیل ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت سارے کام ہیں جو حکومت کو بھی کرنے ہیں. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں، مزید اہم خبروں پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. 3.5 سال بعد افغان صدر اشرف غنی پاکستان کے دورے پر آئے ہوئے ہیں. اس دورے کو خاص اہمیت دی جا رہی ہے کیونکہ 2 روزہ دورے میں افغان صدر اہم ملاقاتیں کریں گے. موجودہ حالات میں ملاقاتیں بہت اہم ہیں. افغان صدر اشرف غنی نے آج وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے بھی ملاقاتیں کی. یہ دورہ اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ افغانستان میں امن عمل جاری ہے. اس حوالے سے اہم پیش رفت بھی ہوئی ہے اور پاکستان اس میں اہم کردار ادا کر رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان سے افغان صدر کی ملاقات کے بعد اعلامیہ جاری ہوا جس کے مطابق دونوں رہنماؤں نے عوام کے مفاد میں تعاون کا نیا باب کھولنے پر اتفاق کیا ہے. دونوں رہنماؤں نے افغان تعلقات کی اہمیت پر اتفاق کیا ہے، جبکہ وزیر اعظم عمران خان نے افغان امن عمل کے لیے حمایت کے عزم کا اعادہ کیا. وزیر اعظم عمران خان نے ملاقات میں کہا کہ افغان امن عمل طویل جنگ کے خاتمے کا واحد حل ہے اور پاکستان نے انٹرا افغان مذاکرات کی حمایت کی ہے. اعلامیہ کے مطابق دونوں رہنماؤں میں اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ افغانستان میں پائیدار امن دونوں ممالک کے عوام کے مفاد میں ہے. دونوں رہنماؤں نے 2 طرفہ تجارت اور ٹرانزٹ ٹریڈ بہتر بنانے کے عزم کا بھی اعادہ کیا. اس کے علاوہ ملاقات میں اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان گیس پائپ لائن کی تکمیل سے طویل معاشی فوائد حاصل ہوں گے. وزیر اعظم سے 1-on-1 ملاقات کے بعد وفود کی سطح پر بات چیت بھی ہوئی. یہ ایک مثبت پیش رفت ہے. اس کے علاوہ افغان صدر نے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی، اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، بلاول بھٹو سے ملاقاتیں کی. بڑا اہم دورہ ہے یہ، اور اس کے حوالے سے کیونکہ بیانات کا سلسلہ افغانستان کی طرف سے پاکستان پر تنقید کا سلسلہ کافی عرصے سے چلتا رہا ہے. کیا یہ ایک مثبت پیش رفت ہے اور ایک خیال کیا جا سکتا ہے کہ یہاں سے معاملات آگے بہتری کی طرف بڑھیں گے؟ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شاہ صاحب بہت شکریہ. شاہ صاحب، پاکستان کی طرف سے مثبت بیانات کے باوجود بھی افغانستان کی طرف سے مسلسل تنقید ہی آتی رہی ہے. اب یہ 3.5 سال بعد دورہ ہوا ہے، آپ سمجھتے ہیں کچھ مثبت سمت میں باتیں چلیں گی یا دورہ ختم ہوگا پھر بیانات شروع ہوں گے اور وہی چیزیں چلیں گی؟
शाहजेब, मैं इस दौरे को थोड़ा सा एक और नौयत से देख रहा हूँ। इस दौरे को आप इन आइसोलेशन न देखें। दौरे से पहले क्या हुआ और दौरे के दौरान क्या हुआ, ये भी मैं आपके खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है, ये एक यकलख्त नहीं हुआ, ये बिल्ड किया गया। टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन हुई वज़ीर आज़म के दरमियान और सदर अशरफ गनी के दरमियान। उसके बाद जद्दा में और अपना मक्का में ओआईसी की जो इजलास था, समिट इजलास था, उसकी साइड लाइन्स पे एक मुलाकात हुई और बड़ी मुस्बत मुलाकात थी। उसके बाद आपने देखा कि डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर अफगानिस्तान के पाकिस्तान तशरीफ लाए और जो एपैक्स जो एक साल पहले जो एक नया मैकेनिज्म तश्कील दिया गया था, जिसकी नशस्तें नहीं हुई थी और उसका रिव्यू नहीं हुआ था, हमारे मुसलसल कहने के बावजूद उसका उनके आने से पहले उसका इजलास मुनक़िद हुआ और पांचों ग्रुप्स को बैठ के डिस्कस किया गया। क्या पेशरफ्त हुई, क्या मजीद कहाँ पेशरफ्त दरकार है, इस पर तबादला ख्याल हुआ। इसके साथ साथ उनके आने से पहले आपने देखा कि बुरबन में एक लाहौर प्रोसेस का आगाज हुआ। उस लाहौर प्रोसेस के आगाज में 57 के करीब अपोजिशन के और मुख्तलिफ जो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स हैं वो वहाँ तशरीफ लाए। 5-6 तो उसमें प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट्स थे जो सदर अशरफ गनी के मद्दे मुकाबिल जिनका इरादा है इलेक्शन लड़ने का, और मुख्तलिफ सियासी जमातों को, मुख्तलिफ फैक्शंस को रिप्रेजेंट करते हैं। वहाँ एक डायलॉग हुआ, एक बड़ी अच्छी नशिस्त हुई। उसके बाद इनका यह दौरा हुआ। इसके दौरे को अगर आप देखें कि डेलीगेशन की जरा नौयत देखें, सदर खुद थे, वजीर खजाना थे, इंटीरियर मिनिस्टर थे, उसके साथ साथ उनकी जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर थे और उनकी जो अफगान इंटेलिजेंस के सरबराह हैं एनडीएस के हेड वो थे, यानी कि अहम लोग थे। तो एक छोटी नशिस्त भी हुई, डेलीगेशन लेवल टॉक्स भी हुई और फिर आप देखें कि उन्होंने सिर्फ हुकूमत के साथ दीगर सियासी जमातों के साथ भी उन्होंने इंगेज किया। इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज इस्लामाबाद में उन्होंने पूरा एक की नोट एड्रेस किया और उस पर उन्होंने बताया, स्पेल आउट किया कि अफगानिस्तान के पाकिस्तान के फ्यूचर ताल्लुकात को वो किस तरफ देखना चाहते हैं और उनकी ट्रैजेक्टरी उनके जहन में क्या है। फिर आप देखिए अफगानिस्तान में क्योंकि इलेक्शन भी होने वाले हैं और ये यहाँ आना, फिर अफगान अमन अमल भी आगे बढ़ रहा है, अमेरिका भी उसमें इन्वॉल्व है, पाकिस्तान से भी कहता रहा है, पाकिस्तान भी अपने ताउन की बात करता रहा है। तो ये जो अफगान अमन अमल है उस लिहाज से ये दौरा कितना अहम है और क्या पेशरफ्त हुई है? मैं समझता हूँ कि बहुत अहम है। उसमें जो हम कर रहे हैं और जो हमसे वो तवक्कुआत कर रहे थे, हमें एक पेज पे होना जरूरी था। तो इस दौरे से एक पेज पे आने में हमें आसानी हुई, उसमें पेशरफ्त हुई है। हमने तय करना था कि क्या हम माजी में धंसे रहें या मुस्तकबिल के बारे में देखें। माजी में हम एक दूसरे पर इल्जामात भी लगाते रहे हैं, एक दूसरे पर उंगलियां भी उठाते रहे हैं और एक दूसरे को बहुत सी नाकामियों का जिम्मेदार भी ठहराते रहे हैं। अब क्या हमने उसी ग्रूव में फंसे रहना है या मुस्तकबिल की तरफ देखना है? तो तय ये हुआ, माजी को दफन कीजिए और एक नए बाब का आगाज कीजिए, एक नई इब्तिदा कीजिए। मैं समझता हूँ ये जो इसका निचोड़ है, ये जो स्पिरिट है, ये एक मुस्बत कदम है। हमने उनको अश्योर किया। जब ये तय हुआ तो अशरफ गनी साहब ने भी ये तय कर लिया कि हाजी इत्तफाक कर लिया कि माजी में नहीं, अब आगे बढ़ते हैं और आगे की बात करते हैं। उन्होंने भी ये तय किया पाकिस्तान की तरफ से, जब ये यकीन दहानी कराएगी तो उन्होंने भी कहा बिल्कुल वाज़ेह। मैं इसका इशारा दूं आपको कि जब हमारा इंस्टीट्यूट में खिताब हुआ, उनका खिताब के बाद एक साहब थे वहाँ, उन्होंने सवाल किया और उन्होंने कुछ माजी की बातें की। उन्होंने कहा देखिए ये सारी गुफ्तगू जो मैंने की है उसका निचोड़ ये था कि आप माजी से बाहर निकलें। अब आपका सवाल तो वही माजी वाला है, मैं तो मुस्तकबिल की बात कर रहा हूँ। तो उन्होंने अपने जवाब से उस
की अक्कासी कर दी, अपने ज़हन की अक्कासी कर दी और पोलाइट तरीके से उन्होंने अपना उस सवाल को रद्द कर दिया। तो उससे एक पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन सामने आ गया कि वो क्या सोच रहे हैं, किस अंदाज से सोच रहे हैं। और शाह साहब, ये फिर अब अफगान अमन अमल आगे बढ़ेगा कैसे? क्या फैसले हुए हैं? किस तरीके से आगे जाके चीज़ें मंजर आम पर आएंगी? देखिए, अमल तो जारी है। एक है दोहा प्रोसेस, वो जारी है। आपने देखा कि मॉस्को फॉर्मेट में भी पेशरफ्त हुई है। पिछले दिनों में जब मैं बिश्केक में था तो वहाँ रूस के वजीर खारजा से मुलाकात हुई, चीन के वजीर खारजा से मुलाकात हुई और उन्होंने यहाँ तक कहा कि इंशाल्लाह वो सोच रहे हैं कि चीन में एक और नशिस्त की जाए जिसमें अफगानिस्तान हो, जिसमें पाकिस्तान हो, जिसमें चीन हो, रूस हो, अमेरिका हो और ईरान भी हो। तो ये एक बहुत बड़ी पेशरफ्त होगी कि हम पूरी जो रीजनल ओनरशिप को साथ लेकर चलें और उस अमल को आगे बढ़ाने की कोशिश करें। तो एक तो हमने उस प्रोसेस को फैसिलिटेट करने के लिए उन्हें पूरा यकीन दिलाया और वो समझते भी हैं कि हम कर रहे हैं। दूसरा, हमने उन्हें कहा कि जहाँ तक इंट्रा अफगान डायलॉग का ताल्लुक है, हम तो उसके ख्वाह हैं, हम तो चाहते हैं और हमारी कोशिश होगी कि उसमें भी पेशरफ्त हो। तो ऑन द होल मैं समझता हूँ कि हाँ, फिर बिजनेस कम्युनिटी के साथ इंटरेक्शन भी होना है। कल वो लाहौर तशरीफ ले जा रहे हैं, वहाँ गवर्नर हाउस में बिजनेस कम्युनिटी के जो लीडर्स हैं, जो अफगानिस्तान में तजारत में दिलचस्पी रखते हैं, जो एक नई इकोनॉमिक रिलेशनशिप बिल्ड करना चाहते हैं, उनसे भी मुलाकात होगी। तो एक आप देखें ना, एकेडेमिया से, बिजनेस से, गवर्नमेंट से, हमारी सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट से, सबसे मुलाकातें हुई और बड़ा भरपूर मैं समझता हूँ। उम्मीद करते हैं इसके ज़ाहिर मज़बूत नताइज भी आए, जैसा आप कह रहे हैं, जितने पॉजिटिव आप हैं। मगर ये भी खबर आई, मीडिया पर चली कि अगले महीने जुलाई में आप और वज़ीर आज़म अमेरिका का दौरा कर रहे हैं सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए। क्या ये दुरुस्त है? जी, इस पर काम हो रहा है, मैं आपसे बिल्कुल शेयर करूंगा। उस पे हम देख रहे हैं कि कौन सी डेट्स हैं जो दोनों साइड्स को सूट करेंगी और जो भी डेट्स कंफर्म होती हैं फिर मैं आपसे शेयर कर लूँगा। हाँ, एन मुमकिन है कि वज़ीर आज़म और मैं बिल्कुल हम वहाँ जाएं और सदर ट्रंप से मुलाकात का इम्कान हो सकता है। दावतनामा वहाँ से आया है सदर ट्रंप की तरफ से, और कॉन्टेक्स्ट क्या है? लाइक अफगान अमन है क्या, किस कॉन्टेक्स्ट में? ऑब्वियसली देखिए, जब मुलाकात होगी तो जो अफगान अमन है, यकीनन उसकी अहमियत से कोई इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन उसके साथ साथ हमारे बायलैटरल इश्यूज भी हैं, रीजनल स्टेबिलिटी और पीस की बातें भी हैं जो वो भी यकीनन डिस्कस होंगी। यानी कि शाह साहब, सिर्फ अब तारीखें तय होनी है, दावतनामा वहाँ से आ चुका है, वज़ीर आज़म और आप जाएंगे? जी, इंशाल्लाह वो तारीखें तय होनी है। बहुत शुक्रिया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी मौजूद थे। अहम डेवलपमेंट है, अफगान सदर अशरफ गनी पाकिस्तान में हैं, उनके दौरे को मज़बूत कह रहे हैं। पाकिस्तान और अफगान क़यादत ने मिलकर फैसला किया है कि अब आगे की बात होगी, माजी की बात नहीं होगी, अफगान अमन अमल भी आगे बढ़ेगा। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान अमरीका जा रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बात की कन्फर्मेशन की है कि वो और वज़ीर आज़म सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिलने जाएंगे। दावतनामा आ चुका है, तारीखें फ़ाइनल होनी हैं और उस तारीख के फ़ाइनल होने के बाद वज़ीर आज़म इमरान खान अमेरिका का दौरा करेंगे और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिलेंगे। बड़ा अहम ये दौरा होगा। प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। पहले एक बात है जो मजाक के तौर पर शुरू हुई और वो था कि 92 के वर्ल्ड कप में भी ये हुआ था। ये मजाक फिर मैसेजेस पर चलने लगा, फिर सोशल मीडिया पर पहुँचा और फिर बात ये हो गई कि 92 और 2019 का जो वर्ल्ड कप है उसमें 7 मैचेस का नतीजा एक जैसा आया। तो फिर उस पर आर्टिकल लिखे जाने लगे, बैनुल-अक़वामी चैनल्स उस पर बात करने लगे, कमेंट्री होने लगी और जो 92 की टीम का हिस्सा थे वो भी बड़े हैरान हैं। वसीम अकरम साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, सब चीज़ों पर बात करेंगे। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान से मुताल्लिक एक मामला बहुत गर्म है जिसने अब दिलचस्प सूरत हाल इख्तियार कर ली है। ये मामला शुरू तो मजाक और तफरीह के तौर पर हुआ था, मैसेजेस के तौर पर हुआ था, लेकिन गुज़िश्ता तकरीबन एक माह और गुज़िश्ता रोज़ के वर्ल्ड कप मैच के बाद इसने ऐसी सूरत हाल इख्तियार कर ली है कि आलमी मीडिया और माहिरीन भी माजी और हाल के वाक़यात की मुमासलत पर हैरान हैं।
इस पर दिलचस्प तबसरे हो रहे हैं, तज्जिए हो रहे हैं। बात हो रही है वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की कारकर्दगी की, जिसका मवाजना 1992 के वर्ल्ड कप से किया जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान ने इमरान खान की क़यादत में वर्ल्ड कप तो जीत लिया था, लेकिन इस तारीखी कामयाबी से पहले उस वक्त की पाकिस्तानी टीम और सरफराज अहमद की क़यादत में मौजूदा पाकिस्तानी टीम के हालात हैरत अंगेज तौर पर एक जैसे हैं। इदाद शुमार में दिलचस्प मुमासलत है। इस वर्ल्ड कप में अब तक के मैचेस में पाकिस्तान की फतह और शिकस्त इसी तरह हो रही है जैसे 1992 के वर्ल्ड कप में हुई थी। सोशल मीडिया पर 1992 और 2019 के वर्ल्ड कप में मुमासलत उस वक्त सामने आना शुरू हुई जब पाकिस्तान ने 1992 के वर्ल्ड कप की तरह वर्ल्ड कप का अपना पहला मैच वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ ही खेला, जिसमें वेस्ट इंडीज़ ने पाकिस्तान को बआसानी 7 विकेटों से हरा दिया। अब दिलचस्प बात यह है कि 1992 के वर्ल्ड कप में भी वेस्ट इंडीज़ ने पाकिस्तान को पहले मैच में बआसानी 10 विकेटों से हरा दिया था। वर्ल्ड कप के पहले मैच में शिकस्त पर सोशल मीडिया पर तबसरे शुरू हो गए और कहा गया कि 1992 के वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान को अपने पहले मैच में वेस्ट इंडीज़ से शिकस्त हुई थी, लेकिन वर्ल्ड कप तो पाकिस्तान ने जीता था। अब सूरत हाल उस वक्त मजीद दिलचस्प होना शुरू हो गई और आप साथ साथ फुटेज भी देख रहे होंगे 1992 के मैच की जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ था और 2019 के मैच की जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ था। आगे भी जो मैचेस हुए उसका भी अहवाल आप साथ साथ वीडियो के ज़रिए भी देखेंगे। जब पाकिस्तान के दूसरे और तीसरे मैच के वही रिजल्ट सामने आए 2019 के वर्ल्ड कप में तो सूरत हाल और दिलचस्प हो गई, क्योंकि वो नतीजे वैसे ही थे जैसे 1992 में थे। इसमें फ़र्क सिर्फ टीमों का था। पाकिस्तान ने मौजूदा इवेंट के अपने दूसरे मैच में इंग्लैंड को 14 रन से हरा दिया, जबकि 1992 के वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान ने अपना दूसरा मैच जीता था जिम्बाब्वे के खिलाफ 53 रन से। इस तरह श्रीलंका और पाकिस्तान का मैच बारिश की वजह से ड्रॉ हो गया और दोनों टीमों को एक एक पॉइंट दे दिया गया। अब दिलचस्प बात यह है कि 1992 के वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान के तीसरे मैच में बारिश हो गई थी और इंग्लैंड के खिलाफ ये मैच ड्रॉ हो गया था। लेकिन इत्तेफाक का सिलसिला यहाँ भी नहीं रुका। पाकिस्तान के अगले चारों मैचेस के रिजल्ट भी वही रहे जो 1992 के वर्ल्ड कप में थे। पाकिस्तान मौजूदा वर्ल्ड कप का अपना चौथा और 5वां मैच ऑस्ट्रेलिया और भारत से हार गया। ऐसा ही 1992 के वर्ल्ड कप में भी हुआ था। पाकिस्तान अपने चौथे मैच में भारत से 43 रन से हार गया था और 5वें मैच में जनूबी अफ्रीका से 20 रन से 1992 में हार गया था, जिसके बाद टूर्नामेंट में रहना पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो गया था। उस वर्ल्ड कप में भी यही हुआ। अब ये भी इत्तेफाक है कि 2019 के वर्ल्ड कप में भी 5 मैचेस खेलकर पाकिस्तान के 3 पॉइंट्स थे। सेमीफाइनल तक रसाई मुश्किल नजर आ रही थी, लेकिन अब फिर 1992 की तरह ही पाकिस्तान ने कमबैक किया। जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड के खिलाफ अपने अगले दोनों मैचेस जीत लिए। रिकॉर्ड का जायजा लें तो 1992 के वर्ल्ड कप में भी यही हुआ था और उस वक्त पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना 6वां मैच और श्रीलंका के खिलाफ अपना 7वां मैच जीत लिया था। अब अहम बात यह है कि पाकिस्तान ने गुज़िश्ता रोज़ अपने 7वें मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ कामयाबी हासिल की है और 1992 के वर्ल्ड कप के तनाजुर में दोनों टीमों की कारकर्दगी का जायजा लें तो इस हवाले से भी दिलचस्प और हैरत अंगेज मुमासलत पाई जाती है कि 1992 के वर्ल्ड कप में भी पाकिस्तान वो वाहिद टीम थी जिसने न्यूजीलैंड को शिकस्त दी थी। इससे पहले तक वो नाकाबिल शिकस्त थी। इसी तरह मौजूदा वर्ल्ड कप में भी न्यूजीलैंड की टीम नाकाबिल शिकस्त थी और फिर पाकिस्तान से हार गई। पाकिस्तान ने कल उसे शिकस्त देकर 1992 के वर्ल्ड कप की तारीख दोहरा दी। न्यूजीलैंड के खिलाफ गुज़िश्ता रोज़ के मैच से मुतालिक इसके अलावा भी कई बातें हैं जो 1992 के वर्ल्ड कप जैसी हैं। पाकिस्तान ने कल अपने 7वें मैच में 5 बॉल्स पहले ही कामयाबी हासिल कर ली और सरफराज अहमद ने चौका लगाकर विनिंग शॉट मारा। 1992 में भी पाकिस्तान ने अपना 7वां मैच आखिरी ओवर की पहली बॉल पर चौका मारकर जीता था। बात यहाँ तक भी नहीं रुक रही। अब सिर्फ सोशल मीडिया पर ही नहीं बल्कि क्रिकेट की बड़ी बड़ी वेबसाइट्स पर भी आर्टिकल लिखे जा रहे हैं, मुमासलत बताई जा रही है। मजाक से शुरू होने वाली बात अब बाकायदा उस पर तबसरे हो रहे हैं। नामवर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट उस्मान समीउद्दीन जो खेल पर बेहतरीन तज्जिया देने के लिए शोहरत रखते हैं, उन्होंने भी इस मुमासलत पर लिखा है। उनका कहना है कि मौजूदा वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के 6ठे मैच में लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन हारिस सुहेल मैन ऑफ द मैच थे। अब दिलचस्प ये बात यह है कि 1992 के वर्ल्ड कप के 6ठे मैच में आमिर सुहेल मैन ऑफ द मैच थे, वो भी लेफ्ट हैंडेड हैं और इन दोनों के नाम के आखिर में सुहेल आता है। बॉलिंग के शोबे में भी पाकिस्तान के हवाले से एक जैसी बातें सामने आ रही हैं। 1992 के वर्ल्ड कप में वसीम अकरम सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले बॉलर थे। वर्ल्ड कप में मोहम्मद आमिर ने अब तक 16 विकेटें हासिल की हैं, वो भी लेफ्ट हैंडेड हैं और दूसरे नंबर पर हैं। पाकिस्तान की तरफ से सबसे ज़्यादा विकेटें ली हैं। गुज़िश्ता रोज़ न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान की फतह के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने 1992 और 2019 के वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की कारकर्दगी पर ट्वीट किया कि पाकिस्तान 1992 की यादें दोहरा रहा है। आईसीसी ने भी ट्विटर पर पाकिस्तान की मौजूदा और 1992 के वर्ल्ड कप के 7 मैचेस में फतह और शिकस्त का चार्ट पेश किया जो एक जैसा था। अब पाकिस्तान की 1992 की तरह 2019 के वर्ल्ड कप की एक जैसी परफॉर्मेंस के हवाले से सोशल मीडिया पर दिलचस्प तबसरे हो रहे हैं। ऐसी एक ट्वीट में क्रिकेट की मारूफ वेबसाइट क्रिक इन्फो ने लिखा कि सच्ची बात यह है कि पाकिस्तान के 1992 के ताल्लुक से अब खौफ आने लगा है। इसके साथ बच्चों की मारूफ सीरीज अलादीन का पोस्टर शेयर किया गया जिसमें लिखा है कि 1992 में अलादीन की एनिमेटेड फिल्म रिलीज हुई थी और 2019 में अलादीन की फिल्म रिलीज हुई है।
تو 1992 اور 2019 کے جو تبصرے ہیں وہ باقاعدہ طور پر بڑی بڑی ویب سائٹس اور چینلز پر ہو رہے ہیں. ہمارے ساتھ 1992 کی ٹیم میں شامل وسیم اکرم موجود ہیں, ان سے ذرا اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. وسیم بھائی بہت شکریہ. وسیم بھائی آپ اس ٹیم میں بھی موجود تھے. شروع میں تو یہ ساری باتیں مذاق لگ رہی تھیں, اب آپ کو خود بھی ہو رہا ہے کہ یہ آخر ہو کیا رہا ہے. پہلا میچ ویسٹ انڈیز سے اور 7ویں میچ تک کا وہی احوال ہے. آپ خود بھی ذرا حیران ہے کہ تو سب کچھ ریپیٹ ہو رہا ہے. ہاں it's very spooky lately. جو اگر وہ میں نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ لوگوں نے جو بنا کے ایگزیکٹلی جو ہم ہارے جو میچ ہمارا 1 پوائنٹ ہوا اور جس طریقے سے نیوزی لینڈ کو ہرایا, جس طریقے سے ہم نے ہرایا, کافی عجیب سا لگ رہا ہے. بٹ لگ رہا ہے کہ شاید ہسٹری اللہ کرے ریپیٹ ہو جائے دوبارہ یار. آپ کو پتہ ہے نا, اس حوالے سے بھی لوگ مماثلت نکال رہے ہیں کہ لیفٹ ہینڈڈ بالر آپ تھے 92 میں, آپ کی سب سے زیادہ وکٹیں تھی, اب عامر کی ہیں پاکستان کی طرف سے, اور ویسے باقی میچز ہیں پاکستان کے ہائیسٹ وکٹ ٹیکر بھی بن سکتے ہیں. ہاں بالکل, ایوری تھنگ لائک اٹس ویری اسپوکی. اب عامر کے 16 ہیں, میری 18 تھی, اور عامر کے ابھی 2 میچ ہیں. عامر کے پاس انشاءاللہ 2 تو ہے ہی ہیں, پھر اس کے بعد کوالیفائی کرتے ہیں تو آگے بھی آتے ہیں. بٹ پاکستان یہاں سے کیا کر سکتا ہے؟ یہاں سے اپنے صرف 2 میچ جیت سکتا ہے, اینڈ دین آبویسلی اوپر والے پہ چھوڑ دے. یو کانٹ کنٹرول کے باقی ٹیمیں کرے. بٹ سو فار آئی تھنک وی آر آن دا رائٹ ٹریک. وسیم بھائی آپ کو پتہ ہے نا, اگر یہ سب اسی طرح چلتا رہا تو پھر 2045 میں سرفراز احمد پاکستان کے وزیر اعظم بنیں گے. اللہ کرے, وائی ناٹ, گڈ لک ٹو سرفراز یار. اٹس اے بگ ڈیل پالیٹکس, بٹ لیٹس سی واٹ ہیپنس. پہلے وہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آئی سپوز سرفراز کو بھی جانا چاہیے. اتنی بری پرفارمنس کے بعد, کیونکہ آپ وہی ہیں, ریکور کرنا ہوا کیا ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ کس طریقے سے اچانک یہ ایک وننگ کمبینیشن بنا, ایک کم بیک کیا؟ 92 کا تو آپ لوگ سب شیئر کرتے ہی رہے ہیں کہ کیا ہوا تھا, کس طریقے سے دوبارہ کم بیک کیا, عمران خان صاحب نے کس طرح سب کو موٹیویٹ کیا بطور کپتان. اب آپ کو کیسے لگ رہا ہے, کیسے ایک وننگ کمبینیشن بن گیا اچانک ہارتے ہارتے اور اتنی تنقید سمیٹتے ہوئے؟ آئی تھنک ایک تو ٹیم ٹھیک سلیکٹ کی, کمبینیشن ان کا ٹھیک بن گیا ساؤتھ افریقہ کے خلاف, اور حارث سہیل کی انکلوژن سے بڑا فرق پڑا. اس نے آگے کمال بیٹنگ کی ہے, اس نے مجھے تو امپریس کیا ہے, پوری دنیا کو اس نے امپریس کیا ہے. اور آئی سپوز ہمارے پرائم منسٹر کو بھی اس نے بڑا امپریس کیا اپنی بیٹنگ سے, جو اس کے بعد ٹیلنٹ ہے. بس اس کو صرف ایک ایڈوائس ہے فیوچر کے لیے, آئی سپوز کہ فزیکلی اس کو فٹ ہونا پڑے گا بڑا, بیکاز فیلڈ میں 50 اوور آپ اس کو سلپ میں تو کھڑا نہیں کر سکتے ہیں شارٹ فائن لیگ پہ. ہی از ویری ینگ, ہی ہیڈ نی آپریشن ایک اس کا ہوا تھا, وہ آئی تھنک اس کو دیر لگی ہے, بٹ ہی از اے ویری اسپیشل ٹیلنٹ. ایوری بڈی از ویری امپریسڈ بائی ہم, اینڈ آف کورس وتھ پاکستان ٹیم. اور جیت سے ایک مومنٹم مل جاتا ہے, اور ایک کانفیڈنس جو آپ کا کھویا ہوتا ہے شاہزیب, وہ واپس آ جاتا ہے, اور اس ٹیم کو وہی لگ رہا ہے. اور جس طریقے سے اب پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ یہ پاکستان ٹیم خطرناک لگ رہی ہے. اچھا, بالنگ میں شاہین آفریدی نے بھی بڑا ریکور کیا ہے, اور میچ سے پہلے آپ نے اس سے بات بھی کی. حالانکہ آپ مسلسل کمنٹری میں, اور ہم سے بھی آپ بات کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ غلط جگہ پر بال پچ کر رہا ہے, انگلینڈ کی وکٹوں پر اس کو اپنا پوائنٹ ٹھیک کرنا پڑے گا, صحیح طریقے سے اس کو پچ کرے. مگر پھر آپ نے بات کی, اور شاہین نے ذکر بھی کیا کہ آپ نے اس کو ٹپس دیے تھے. آپ کو لگ رہا ہے بات سمجھ میں آ گئی, اور اتنی جلدی بات سمجھ میں آ گئی کہ اتنا زبردست پرفارم کیا شاہین نے؟ آئی تھنک بات تو میں اس کو شروع سے ہی سمجھا رہا تھا, جو بھی بریفلی میں میچ سے پہلے انہیں ملتا تھا. اور ویسے بھی میچ سے اب 15-20 منٹ پہلے ایڈوائس دینا سم ٹائمز کین بی گو اگینسٹ یو, بیکاز اپنا پلیئر ایک پلاننگ کر کے آیا ہوتا ہے, اپنے ذہن میں ایک پلان کر کے آیا ہوتا ہے. یہ میں اس سے پہلے میچ سے کہہ رہا تھا کہ تمہاری لینتھ کی پرابلم ہو رہی ہے, وہ تم نے لینتھ کا ایک ایریا ڈھونڈنا ہے. میں نے اس کو ایک سمپل سی بات بتائی تھی کہ جب آپ بھاگنے لگو نا اپنے رن اپ سے, سو اگر ہری وکٹ ہے یا انگلینڈ کی وکٹ ہے, لینتھ جو ہوتی ہے 2 فٹ کی, 2 بائی 2 فٹ کی, وہ ایک لینتھ پہ نظر مار جاؤ پاس آ کے کہ میں نے یہاں پہ آ کے ٹھپا مارنا ہے. اس سے تھوڑا آسان ہو جائے گا آپ کا بولنگ کرنا. بٹ آئی سپوز کریڈٹ اس کے کوچز کو بھی جاتا ہے, اس کے کوچ کو, اظہر وغیرہ کو, جس نے کافی عرصے سے اس کے ساتھ محنت کر رہے ہیں. اور میں بتاتا چلوں, لینتھ ٹھیک کرنا اٹس ناٹ دیٹ ایزی, اٹ ٹیکس سم ٹائم, اٹ ٹیکس تھوڑی سا ٹائم لگتا ہے کہ کس لینتھ پہ میں نے آ کے انگلینڈ میں مارنا. اور آئی تھنک اس کو اب سمجھ آ گئی ہے, اب وہ یہاں سے انشاءاللہ بہتر ہی ہوگا. تو اس وقت بالنگ کا ایک اچھا کمبینیشن بن گیا ہے پاکستان کا. پہلے عامر اکیلے ہی بالنگ کر رہے تھے, مگر باقی سب کو نظر آ رہا تھا کہ بری بالز کر رہے تھے, پٹ رہے تھے. وہاب ریاض, شاہین شاہ آفریدی, اور ساتھ میں محمد عامر, ایک اچھا کمبینیشن بن گیا ہے. لائن لینتھ ٹھیک ہو گئی ہے اس کمبینیشن کی.
بالکل پورے 5 بولرز کے ساتھ کھیل رہے ہیں شاہزیب. یہی تو بتا رہا تھا کہ آپ 4 بولر اور نان ریگولر بولر کو 10 اوور نہیں کرا سکتے. نان ریگولر اوور چھوٹے فارمیٹ میں T20 میں 2 اوور دے سکتا ہے. ٹیسٹ میچ میں ون ڈے میں بھی آپ کو ٹرن ہو رہا ہو تو 3 اوور یا ٹاپ سے ٹاپ 4 اوور دے. میں 10 اوور تو نہیں کر سکتے. ایٹ لیسٹ یو ہیو آپشن آف حفیظ کہ اس کو آپ بال کرا سکتے ہو اگر کوئی لیفٹ ہارم آتا ہے, اگر بال ٹرن ہو رہا ہے ود عماد وسیم ایز اے 5th بولر. مگر آپ کو لگتا ہے کہ عماد وسیم 10 اوور میں 50 رن کے بالر ہیں, بریک تھرو کوئی ایسا نہیں دیا, بیٹنگ میں بھی نہیں. عماد حالانکہ ایک وننگ کمبینیشن ہے, عماد وسیم اور آصف کے درمیان ابھی بھی کچھ سوچنا چاہیے کہ آصف کو کھلائیں یا پھر اس وننگ کمبینیشن کو ہی چلنے دیں. ٹھیک ہے, آئیڈیلی اگر ایکسٹرا بیٹسمین آ جائے تو وائی ناٹ, بٹ اگین پھر آپ ایک بولر کم کر رہے ہیں نا. پھر آپ حفیظ کے پاس جائیں گے. حارث بولنگ کرتا ہے نہیں کرتا, وی ہیون سین ہم بول مچ. سو یو نیڈ ریگولر بولر. سو فار 2 میچوں میں وننگ کمبینیشن ہے, سو وائی ناٹ اگلے میچ میں بھی اسی کے ساتھ جائیں, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. کانفیڈنس سب کا ہائی ہے. فیلڈنگ امپروو کرنی پڑے گی ہمیں. اب فیلڈنگ آہستہ آہستہ تھوڑی بہتر ہو رہی. وسیم احمد, تو 2 میچز ہیں, ظاہر بنگلہ دیش سے شاید تھوڑا سا مشکل ہو, پھر افغانستان سے, بٹ انگلینڈ کے مشکل میچز ہیں. اور پہلی دفعہ ہوگا کہ پاکستانی دعا کر رہے ہوں گے کہ بھارت جیت جائے, انگلینڈ ہار جائے. جب بھارت اور انگلینڈ کا میچ ہوگا, آپ کو لگ رہا ہے انگلینڈ کے لیے مشکل ہو گیا ہے؟ پاکستان کا ایک بڑا فیئر چانس ہے کہ پاکستان سیمی فائنل میں کوالیفائی کرے. یا there's every chance. وہ انڈیا اور نیوزی لینڈ سے 92 ورلڈ کپ کے بعد ابھی تک ورلڈ کپ میں کوئی میچ جیتے نہیں ہیں. یہ انگلینڈ کی ٹیم کا جو سٹیٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں. سو وہ سارے اس وقت انڈر پریشر ہیں ٹھیک ٹھاک قسم کے. انگلینڈ کے سپورٹرز, انگلینڈ کا تھنک ٹینک, انگلینڈ کی ٹیم, انہوں نے اپنے آپ کو خود ہی سچویشن میں پھنسایا ہے. بیکاز پچھلے میچ میں آسٹریلیا کے خلاف ٹاس جیت کے پہلے بولنگ کی اور شارٹ بولنگ کی. جو انگلینڈ میں پیدا ہوئے ہیں, انگلینڈ میں کھیلے ہیں, ان کو لینتھ سمجھ نہیں آئی, پیچھے بولنگ کی آسٹریلیا کے خلاف, اور اس کے بعد آسٹریلیا نے اسی پچ پہ آ کے بتایا کہ کیسے آگے بولنگ. بہت شکریہ وسیم اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان کا فیئر چانس ہے اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان سیمی فائنل میں بھی پہنچے, فائنل میں بھی پہنچے اور جیت کر بھی آئے. پروگرام کے آخر میں ذکر ہو جائے, اپوزیشن جماعتیں گزشتہ روز اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ پر APC میں اکٹھی ہوئی. مختلف معاملات پر مشاورت کی گئی, کچھ اہم فیصلے کیے گئے. مشترکہ پریس کانفرنس میں اعلان کیا گیا. اجلاس میں بہت سی ایسی باتیں بھی ہوئیں جس کا پریس کانفرنس یا اعلامیہ میں ذکر نہیں کیا گیا. جیو نیوز کے مطابق اعزاز سید کے ذرائع سے APC اجلاس میں ہونے والی تکرار اور اختلاف کی کہانی سامنے آئی ہے. جیو نیوز کے ذرائع کے مطابق آل پارٹیز کانفرنس مولانا فضل الرحمان اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان تکرار ہوئی. اس کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم مڈ ٹرم انتخابات کی طرف جائیں گے, احتجاج کو آگے لے کر جائیں گے, اس کے نتیجے میں مارشل لاء کا سامنا کرنا ہوا تو کریں گے. جس میں بلاول بھٹو نے کہا کہ پارلیمنٹ کسی صورت ڈیریل نہیں ہونے دوں گا. میں نانا, 2 ماموں اور والدہ گما چکا ہوں, قوم کا بوجھ میرے کندھوں پر ہے. ذرائع کے مطابق اجلاس میں مولانا فضل الرحمان نے تجویز دی کہ عمران خان نے صحابہ کی توہین کی ہے, اس کا ذکر اعلامیہ میں کیا جائے. جس پر بلاول بھٹو نے اختلاف کیا اور کہا کہ مذہب کا کسی کے خلاف بھی استعمال قبول نہیں ہے. جس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کیا کسی کے خلاف جمہوریت کا استعمال قبول ہے, تو قمر الزما قاہرہ نے کہا کہ یہ تو تحریک لبیک والی بات ہو گئی. اس بات پر مولانا غفور حیدری نے اعتراض کرتے ہوئے کہا کہ آپ ہمیں تحریک لبیک سے کیسے جوڑ رہے ہیں. اس معاملے کو حاصل پسندوں نے مداخلت کر کے رفع دفع کیا, مگر بہرحال بلاول بھٹو زرداری نے سٹینڈ لیا. قابل ستائش ہے, مذہب کا استعمال سیاسی فائدے کے لیے نہیں ہونا چاہیے, اپنے ذاتی مقاصد کے لیے, اپنے مخالف پر دباؤ ڈالنے کے لیے, اس سے انتقام لینے کے لیے مذہب کا استعمال کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. مفاد اپنا ہو, انتقام اپنا ہو, مخالف کو کمزور کرنا ہو تو مذہب کارڈ کھیل کر کسی کی ذات کو نقصان پہنچانا, نفرت انگیزی پھیلانا ملک کا نقصان ہے, سیاست کا نقصان ہے. بلاول بھٹو زرداری اپنی عمر سے بڑے بڑے سیاستدانوں میں زیادہ ان سے بڑی سوچ کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور بار بار کر رہے ہیں, جو کہ قابل ستائش ہے. اجازت دو. اللہ.